इस वक्त अदालती छुट्टियां ख़त्म हो चुकी हैं। इमरान खान का अहम तरीन मुकदमा जो कि इस वक्त इस्लामाबाद इंसदाद दहशत गर्दी के अदालतों में समाअत मुकम्मल हो चुकी है। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील यहाँ पे पहुँचे हैं। सर, अदालतें जो है खुल चुकी हैं, अब तो इमरान खान के केसेस की समाअत शुरू हो चुकी है। कब तक एक्सपेक्टेड है मेन केसेस जो हैं वो इमरान खान साहब के कब लगेंगे, और आज की अहम समाअत में क्या बड़ी डेवलपमेंट हुई हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ख़ान साहब के यहाँ पे जितने भी केसेस आज लगे हुए थे उसमें ख़ान साहब नामज़द हैं, लेकिन हम बार बार अदालत को ये इस्तदा कर रहे हैं कि काइंडली आप ख़ान साहब को बुलाएं। अगर आप बुला नहीं सकते तो वीडियो कॉल पे जो है जेल सुपरडेंट को आप आगाह करें कि वो वीडियो कॉल पे ख़ान साहब को यहाँ पे पेश करें। लेकिन ना अदालत का ये मूड लग रहा है और ना प्रोसिक्यूटर का ये मूड लग रहा है कि ख़ान साहब को वीडियो कॉल पे या उनको पर्सनली यहाँ पे पेश करें, क्योंकि अगर ख़ान साहब पर्सनली यहाँ पे पेश होंगे तो आप लोगों को पता है कि पूरे इस्लामाबाद जो है वो जाम होगा और ख़ान साहब के दीवाने जो हैं वो ख़ान साहब के लिए यहाँ पे हर दम और हर वक्त हाज़िर होंगे। दूसरी बात यह है कि कल भी यहाँ पे ख़ान साहब का केस FIA वाला केस लगा हुआ था, लेकिन तोशाखाना 2 केस, लेकिन बदकिस्मती से यहाँ से ही तारीख हो गई है। और इसी तरह आज ख़ान साहब की रावलपिंडी ATC कोर्ट में भी केसेस लगे हुए थे, जो कि वहाँ का जज साहब मोहतरम जो है वो छुट्टी पर है, इस वजह से वहाँ पर भी कोई समाअत नहीं हुई। ये पूरी सिचुएशन है। और दूसरी इम्पॉर्टेंट केस खान का जो आखिरी केस लगा हुआ है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो चीफ़ साहब हैं, चीफ़ साहब जिस तरह चीज़ों को चला रहा है, यकीनन वो काबिल अफसोस है। और हम इंशाल्लाह एहतिजाजन जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाएंगे और हमारी चीफ़ से ये इस्तदा होगी कि काइंडली ख़ान साहब के केस जो हैं वो जल्द से जल्द साहब। अच्छा बरकी साहब, अब तो जजेस जो हैं, अदालतें खुद आपको कहती हैं कि कोई वे फारवर्ड निकाला जाए। जजेस आज भी कह रहे थे कि अब चौधरी परवेज़ इलाही के बारे में उनका इशारा था कि उन्होंने कहा कि अब वो तो रिटायर हो जाएं, मैं भी रिटायर की उम्र में पहुंच चुका हूं, तो अब जो है वो सियासत उनको छोड़ देनी चाहिए। ये जजेस या अदालतें ऐसा मशवरा दे रही हैं आप लोगों को, इसके साथ साथ आप लोगों के फिर अदालतों के अहकामात के ऊपर अमल क्यों नहीं कर रहे अभी तक? देखिए, मुझे अफसोस लग रहा है जब अदालतों में हम ग्रेस देख लें, वो स्पिरिट हम देख लें जो कि एक अदालत और एक जज की होती है, तो यकीनन हम अदालत की हर एक बात जो है वो हम उस पर अमल पेरा होंगे। लेकिन जिस तरह 26वीं आईनी तरमीम के बाद अदालतों को मैनेज किया गया है और तमाम तर चीज़ें जो हैं वो व्हाट्सएप पर चल रही हैं, तो इसी सिचुएशन में अगर वो हमारे प्रेसिडेंट परवेज़ इलाही को ये मशवरा दे रहे हैं, वो भी सिर्फ इस बात पे कि जनाब 3 केसेस लगे हुए हैं, काइंडली 3 केसेस का तारीख जो है वो एक मुकर्रर कर लें। हमने यही पॉइंट रख ली जिस पे अदालत ने ये कमेंट्स किए हैं। तो हम अदालत से ये इस्तदा करना चाहें कि काइंडली आप लोग अपना ग्रेस दिखाएं रूल ऑफ लॉ के लिए, कानून के लिए, जिस चीज़ के लिए आप लोगों को बिठाया गया है। अगर आप लोग उस पर अमल पेरा हो जाएंगे तो यकीनन तमाम तर चीज़ें जो हैं वो ठीक हो जाएंगी। और ये दुनिया की तारीख़ है, दुनिया की तारीख़ ये कह रही है कि जब अदालतें इंसाफ देंगी, अदालतें रूल ऑफ लॉ पे काम करेंगी, तो मुल्क मुआशरे में जो है वो अमन भी होगा और सुकून भी होगा। जो ये मशवरा है ये मैं तमाम और आल पाकिस्तान की जजेस को और स्पेशली सुप्रीम कोर्ट के जजेस को मैं ये इस्तदा करना चाहता हूँ कि काइंडली अपना ग्रेस दिखाएं और अदालतें और इंसाफ के साथ, रूल के साथ, कानून के साथ आप लोग ठहर जाएं। यकीनन तमाम तर चीज़ें जो हैं वो हल हो जाएंगी। अच्छा सर, अदालतों की छुट्टियां ख़त्म हो चुकी हैं, अदालतें खुल चुकी हैं, जजेस अपने जो है वो चैम्बर्स में आ चुके हैं, केसेस की समाअत भी शुरू हो चुकी है, तो अब कितनी देर बाद आप दोबारा इस्लामाबाद के हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएंगे कि हमारा भी ये केस है वो समाअत किया जाए? अगर वहद केस है या इसके अलावा भी इमरान खान साहब के कोई और केस है जिसके अंदर मज़ीद उनको रखा जा सकता है? हाँ देखें, मैं तो आप लोगों को ये बताता चलूँ कि 1947 से लेकर अब तक अगस्त की छुट्टियाँ होती हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मौजूदा निज़ाम इस तरह खौफज़दा हो चुका है कि अगस्त के दिनों में भी हमारे केसेस के ट्रायल यहाँ पे लगे हुए थे, अगस्त में भी हम छुट्टियों में आ रहे थे और अगस्त में भी खान साहब की केसेस जो हैं वो अडियाला में फ़िक्स थे और हम जाते थे। लेकिन जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की आप बात कर रहे हैं, इंशाल्लाह हम 1-2 दिन के अंदर अर्ली फिक्सेशन की एप्लीकेशन हम वहाँ पे मूव कर रहे हैं। अगर उस पे भी चीफ साहब जो है खान साहब का केस नहीं लगाते तो यकीनन हम उसके ख़िलाफ़ अर्ली फिक्सेशन लगाएंगे और हम एहतिजाजन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर बैठ जाएंगे। दूसरी बात जो आपने की
وہ یہ کہ خان صاحب کے اوپر موجودہ تو صرف ایک ہی کیس رہ رہا ہے جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہے، باقی کوئی اور کیس ہے ہی نہیں۔ لیکن موجودہ نظام جس طرح خان صاحب سے خوفزدہ ہے، ہمیں ان سے کوئی بھی اچھی کی امید نہیں ہے اور نہ ہم رکھنا چاہتے ہیں۔ اچھا سر، آج اڈیالہ جیل میں آپ لوگ جا رہے ہیں، عمران خان صاحب سے آج ان کی فیملی کی ملاقاتیں ہیں، علیمہ خان اور دیگر ان کی سسٹر جو ہیں، یہ اچانک ایسا کیا ہوا ہے کہ دوسرے دن سماعت تھی، ایک دن ملاقاتیں کھلی، آپ وہاں پہ صبح 8 بجے سے وہاں پہ موجود تھے، عدالت جو ہے اڈیالہ جیل کے دروازے کھل گئے، ایک دم ایسے لگا کہ بالکل چیزیں جو ہے وہ انصاف کے تحت آگے چل رہی ہیں۔ عمران خان سے ہر ورکر مل رہا تھا، ہر وکیل ملا، ہر سیاسی پارٹی کا رہنما مل رہا تھا، بہنوں کی ملاقات جو رکی ہوئی تھی 3-4 مہینے وہ بھی ہوئی، تو اچانک کیا ریورس گیئرس کہاں سے لگ گیا ہے کہ پھر ملاقاتیں بھی بند، عدالت بھی رات کو 12 بجے کہہ دیتی کہ نہیں صبح کوئی سماعت نہیں، کیا وجہ بنی ہے؟ یہ تو پشتو میں ہماری ایک کہاوت ہے، وہ کہ سپنے سپنے مو آیا کجوند واڑے۔ مقصد یہ ہے کہ خان صاحب نے بہت سفید اور سیدھی بات جو ہے وہ کی ہے، اور جب وہ کی ہے تو ان کو مرچی لگ جاتی ہے، اور اس وجہ سے جو ہے وہ خوفزدہ ہیں۔ خان کے ایک ٹویٹ سے وہ اتنے خوفزدہ ہیں، سوچیں جب وہ ببر شیر باہر آئے گا تب ان کی کیا حالت ہوگی، اور انشاءاللہ ہم ان کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے، حقیقی آزادی تک یہ جدوجہد جاری رہے گی انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ۔ اس وقت تک دیکھ سکتے ہیں بڑی عدالت میں اس وقت کیس کی بڑی سماعت اس وقت مکمل ہو چکی ہے۔ عمران خان صاحب کے حوالے سے بڑا حکم جاری کیا گیا ہے، عمران خان صاحب کو فوری طور پہ عدالت میں پیش کرنے کا حکم جاری کیا گیا ہے۔ سپرنٹینڈنٹ جیل کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کا کہنا ہے کہ ہم نے درخواست لگا دی ہے کہ عمران خان صاحب کو اس تمام مقدمے میں جو ہے وہ عمران خان صاحب کو یہاں پہ پیش کیا جائے، اور یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے اہم ترین جو کیسز ہیں ان کی سماعت شروع ہو چکی ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کیونکہ عدالتوں کے اندر چھٹیاں تھیں، اور پچھلے 2 مہینے سے عدالتی کارروائیوں کے اندر چھٹیاں تھیں، جس کی بنیاد کے اوپر کیسز نہیں لگائے جا رہے تھے، اور اب عدالتی کارروائیاں شروع ہو چکی ہیں، چھٹیاں ختم ہو چکے ہیں، ججز اپنے جو ہے وہ چیمبرز میں آ چکے ہیں، عدالتیں کھل چکی ہیں، اور اس وقت کیسز کی سماعت ہونا شروع ہو چکی ہے۔ اور اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین پیٹرن ان چیف عمران خان صاحب کے اوپر ایک ہی کیس بقایا ہے جس کے اندر وہ موجود ہیں، جس کی وجہ سے وہ ابھی جیل کے سلاخوں کے پیچھے ہیں، اس کا نام ہے القادر ٹرسٹ۔ القادر ٹرسٹ کیس کے بارے میں آپ سب کو معلوم ہے کہ القادر ٹرسٹ کیس عمران خان نے ایک یونیورسٹی بنائی تھی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دینی تعلیمات اور ان کی سیرت کے حوالے سے جو یونیورسٹی بنائی تھی، اس یونیورسٹی بنانے کی سزا عمران خان صاحب کو اس وقت اڈیالہ جیل دی جا رہی ہے، اور اس کیس کی سماعت جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں فکس کی جانی ہے، لیکن تاحال اسلام آباد ہائی کورٹ اس کیس کی سماعت نہیں کر پا رہا، اور جس کی وجہ سے عمران خان تاحال جیل کے اندر موجود ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی لیگل ٹیموں کا کہنا ہے کہ وہ جلد ارلی فکسیشن کی جو ہے وہ درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگائیں گے، اور اس کیس کی سماعت جو ہے جلد ہو جائے گی، اور سماعت کے بعد عمران خان صاحب کو جلد باہر لایا جائے گا۔ تو یہ ابھی تک کی نئی ڈیولپمنٹ ہے۔